उंगलियों को देखा। यही वो बच्ची है जिसने अपने बाप के मुंह पे तमाचे देखे। यही वो बच्ची है ना जिसने अपने बाप का गला करते हुए देखा। बच्ची बेहोश हो गई। जब होश आया तो एक अजीब मंजर देखा। खेमों में आग लगाई जा रही थी, माँ कुटियों की निगाहें छीनी जा रही थी। बच्ची बेसाख्ता खेमे की जानिब दौड़ी इत्मीनान के साथ कि मैं यतीम हो गई। ये जुमला समझिएगा क्यों कहा मैंने। अब बच्ची को एक मलून ने अचानक तमाचा मारा। किसने मारा? उसकी खासियत ये है शिव की कि वो चट्टानों में काम किया करता था, पत्थर तोड़ा करता था। पत्थर तोड़ने वाले के हाथ सबसे आसना हमने बताने की जरूरत नहीं है। अब जरा से बताइएगा मुझे, वो शिव का भारी हाथ जब सकीना के रुखसारों पे पड़ा होगा तो क्या सकीना अपनी जगह पे ठहरी होगी? नहीं, सकीना दूर जाके पड़ी। शिव ने एक हाथ से सकीना के बालों को पकड़ा कस के, दूसरे हाथ से तमाचे मारना शुरू किया। सच्ची तरफ गई। बाबा आप तो कहा करते थे यतीमों को प्यार किया जाता है। बाबा तेरी यतीमों के तो तमाचे लग रहे हैं। हाँ, शिव के भगवान से बताया बताता हूँ मैं आपको। शिव कहता है कि मैं जान गया था ये बच्ची मानेगी नहीं, ये अपने बाप के लाशे पे जाएगी जरूर। कहाँ जाए बच्ची? सकीना आगे बढ़ती थी, शिव को देखती थी, पीछे हट जाया करती थी। शिव कहता है चचा मैंने कुछ देर के लिए अपनी आंखों को बंद कर लिया ताकि बच्ची आगे आए। सकीना नन्हे नन्हे कदमों से आगे बढ़ी। शिव ने सकीना के पीछे से बालों को पकड़ा, घसीटते हुए वहां लेके आया जहां इमाम हुसैन का सर नेज़े पे रखा हुआ था। जब कोई चाहता है ना कि अज़ियत दी जाए तो उसको मारता है, लेकिन जब चाहता है कि अज़ियत ज्यादा दी जाए तो उसके सामने उसकी औलाद को मारता है। सकीना को घसीटते हुए शिव लाया, तमाचा मार के कहता है हुसैन यही है ना तेरी चहेती? देख मैंने इसका क्या हाल बना दिया। अरे यही है ना तेरे सीने पे सोने वाली। 4 साल मक्तब में अपने बाप की लाश को रो रही है। सुनसान बन वो रात में उठता हुआ धुआं निकली किधर को ढूंढने नन्ही सी एक जा, और दामन जला हुआ था तो कानों से खून नीले थे दोनों गाल, तमाचों के थे निशान, और टूटा था कमसिनी में मसाइब का आसमां, खाती हुई वो ठोकरे लाशों के दरमियां, कहती थी बाबा जान बता दो कि होगा। एक लाश बोल उठी मेरी बेटी में हुआ, लेकर उसी सदा का सहारा पहुंच गई, रोते हुए नशे में दुखिया पहुंच गई। बेसर सब अपने बाप देखा नशे में, रोई बहुत यतीम सकीना नशे में। सर जब अपने बाप देखा नशे में, कैसे पहचाने बताइए? असर है दादी ने सिला था सुबह में कबूती पहना करते थे। वहां में गरीब नामा मुठी है जिसे वहां में गरीब पहना करते थे। मक्के तल में लाश बाप की जब सरकटी मिली थी, उम्र 4 साल की बच्ची तड़प गई।
میری پاپا بلا نشے میں روئی بہت یتیم سکینہ نشے میں بے سر باپ کو دیکھا نشے میں روئی بہت یتیم سکینہ نشے میں دیکھا ہے راویوں نے وہ منظر بڑا عجیب جنگل وہ کالی رات وہ غربت غم نصیب آواز سن کے باپ کی پہنچی ہے جب قریب اور حالت پدر کی دیکھ کے روئی بہت غریب بیٹی کے ساتھ باپ بھی رویا نشے میں روئی بہت یتیم سکینہ نشے میں بچی کو آپ کے سینے سے سونے کی بڑی عادت تھی ابھی تو آخری وقت میں کہتی ہے بابا سب آتے ہو جائیے مگر سکینہ کو آخری مرتبہ اپنے سینے پہ سنا لیجیے اتنی عادت تھی بچی کو سینے سے سونے کی ماں کی آگوش نہیں ہوتی بچی کے آگے بڑھی حسین کی مظلوم غمزدہ تیروں سے جسم باپ کا دیکھا بھرا ہوا گھبرا کے تیر جسم سے کرنے لگی جدا کم سن تھی کوئی تیرا اسے نکل سکا اور پایا نہ جب حسین کا سینہ نشے میں روئی بہت یتیم سکینہ نشے میں بچی کچھ باپ کے جسم پر کوئی گداری نہیں راستہ رکھے ہونے کے لیے بچی ہے باپ کے چاروں طرف گھومنا شروع کر دیا کہیں تو کوئی جگہ ملے ہاں حسین کے تلووں پہ جا کے بچی بیٹھ گئی منصوبی اگر کہاں جگہ بچی تھی حسین کے جسم پہ خالی نہ پائی جسم پر تینوں سے کوئی جا کرنے لگی طواف اور بابا کی لاش کا مایوس ہو کے پائے تھی بیٹھی وہ غمزدہ رخسار اپنے باپ کے تلووں پہ رکھ دیا لے کر بدر کو پاپا بوسا نشے میں سکینہ آپ کے ناشے کے ساتھ بیٹھ گئی بہن نے مشورہ دیا بابا سن لے میرے بندے اتارے نہیں بندے کہتے ہیں بابا رب استاد کو دیکھے سکینہ نشے میں اپنے صدر کی لاش پہ لے لے کے سسکیاں وہ اپنے درد باپ سے کرنے لگی بڑا رخ پر بنے تھی سانچوں ظالم کی انگلیاں بچی نے جب دکھائے تماچوں کے وہ نشان زخمی بدن حسین کا ترپال سے میں روئی بہت یتیم سکینہ نشے میں بابا بابا شروع نے بڑی باروں سے پکڑ کے بابا شروع نے پھر یہ کہنے لگی رو رو کے یتیمہ بابا میرے بالوں کو ستم گئے میں جو پکڑا بابا مارا ظالم نے مجھے ایسا تماچا بابا اور چھا گیا میری نگاہوں میں